बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ व्यूअर्स। आज बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक के मतलब बात करेंगे। वो टॉपिक है कद, हाइट के मतलब कम्युनिटी के अंदर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सेस हैं लोगों के अंदर। कद का ताल्लुक़ जो है वो जेनेटिकली होता है, आपके माँ बाप से रिलेटेड होता है। अगर आपके पेरेंट्स का कद छोटा है तो आपका भी छोटा होगा, अगर उनका कद बड़ा है तो आपका कद भी बड़ा होगा। हाँ, कुछ पैथोलॉजीज़ आड़े आ जाती हैं, वो मैं आपको अभी क्लियर करूँगा। सबसे पहले बताता चलूँ कि 18 साल और 20 साल के बाद कद नहीं बढ़ता। उसकी लॉजिक ये है कि 18 साल या 20 साल के बाद, क्योंकि कद का ताल्लुक़ हड्डियों के साथ होता है, ख़ास करके लंबी हड्डियाँ लार्ज बोन्स के साथ होता है, और उसमें लोअर लिम्ब्स इन्वॉल्व होती हैं। घुटनों से नीचे जो टांगों की हड्डियाँ होती हैं उनकी इन्वॉल्वमेंट होती है। घुटनों से नीचे क्या होता है, ग्रोइंग प्लेट्स होती हैं। ग्रोइंग प्लेट्स जो आपको कद बढ़ा रही होती हैं। 18 साल और 20 साल के बाद क्या होता है, उनकी ओसिफिकेशन हो जाती है। ओसिफिकेशन हम मेडिकल में कहते हैं, लॉक लग जाता है कुदरतनी, फिर वो कद नहीं बढ़ने देती। ठीक है। 18 साल और 20 साल से पहले कद बढ़ सकता है, उसके बाद नहीं बढ़ सकता। वंस अ वाइल कोई एक्सेप्शनल केसेस हो, बट वो हम काउंट नहीं करते। उसकी वजूहात भी कुछ और होती हैं। ठीक है। तो लाखों में एक हो गया तो कोई हो गया, नहीं तो अदरवाइज नहीं बढ़ता। मुख्तलिफ़ कंट्रीज़, मुख्तलिफ़ रेसेस के हिसाब से मुख्तलिफ़ कद के रेशो हैं। और जिस तरह आप अमेरिका, अफ्रीका और चाइना चले जाएं तो उनके अपने ही रेशो हैं कद के। और फ़िलिपीन की तरफ जाएंगे तो फिर फ़िलिपिनोस के कद छोटे होते हैं। फिर एशिया की तरफ आएंगे तो एवरेज कद होता है। ये जिस तरह मैंने बताया कि वालिदैन से इसका ताल्लुक़ होता है। हाँ, कुछ इसमें पैथोलॉजीज़ ज़रूर इन्वॉल्व होती हैं। अगर आपके वालिदैन का कद 6 फुट है या 6.5 फुट है तो आपका उससे भी कद छोटा हो सकता है, अगर ये चीज़ें आपकी क्लियर नहीं हैं। जिस तरह थायराइड ग्लैंड से हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं, अगर उनमें डेफिशिएंसी, वो प्रॉपर रिलीज़ नहीं हो पा रहे तो थायराइड वगैरह का भी टेस्ट कराना ज़रूरी होता है। अगर आप देख रहे हैं कि बच्चे का कद नहीं बढ़ रहा तो इस चीज़ को भी आप ज़रूर कंसीडर किया करें। फिर दूसरे वो बच्चे, मैं बिफ़ोर 20 ईयर्स की बात कर रहा हूँ, 20 ईयर्स से पहले की बात कर रहा हूँ। वो बच्चे ख़ास करके जो रात को देर तक जागते रहते हैं और सोते नहीं हैं, प्रॉपर नींद नहीं ले रहे होते, स्लीप नहीं ले रहे होते। एवरेज नींद 8 से 9 घंटे होती है, मगर वो 3 घंटे 4 घंटे सो रहे होते हैं। अगर वो नींद कम लेंगे तो फिर रात में क्या होता है, ग्रोइंग हार्मोन्स जो रिलीज़ हो रहे हैं वो डिस्टर्ब होते हैं, वो प्रॉपर रिलीज़ नहीं हो रहे होते हैं। जब ग्रोइंग हार्मोन्स रिलीज़ नहीं होंगे तो क्या होगा, कद अकॉर्डिंगली वालिदैन के मुताबिक भी अगर बढ़ना होगा तो वो भी नहीं बढ़ेगा। अपने बच्चों को कद अगर बढ़ाना चाह रहे हैं तो प्रॉपर नींद, स्लीप दिया करें। जिस तरह पैथोलॉजी मैंने बताया कि थायराइड ग्लैंड से जो हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं उनको भी चेक करना ज़रूरी है। उसके साथ साथ अगर विटामिन डी और आप कैल्शियम भी उसकी भी टेस्ट कराएंगे तो वो भी एक एक्स्ट्रा बेनिफिट है, क्योंकि कैल्शियम और विटामिन डी का भी हड्डियों के अंदर बहुत इम्पॉर्टेंट क्रूशल रोल होता है। कैल्शियम और विटामिन डी का क्या फंक्शन होता है बॉडी में, टू प्रोवाइड द स्टिफनेस टू द बोन्स, स्पेशली लार्ज बोन्स। आपकी हड्डियों को, खास करके बड़ी हड्डियों को और जॉइंट्स को वो मजबूती फराहम कर रही होती हैं विटामिन डी और कैल्शियम। अगर इनकी डेफिशिएंसी, इनकी कमी है तो फिर भी कद मुतासर होता है। 20 साल के बाद कद नहीं बढ़ता, 20 साल से पहले कद बढ़ सकता है। उसकी मैं कुछ टिप्स बताना चाहूँगा, प्लीज़ आप गौर से सुनिएगा। और टिप्स में ख़ास करके एक्सरसाइज हैं। एक्सरसाइज यही है कि जिस तरह स्किपिंग होती है, रस्सी टापते हैं, इसमें अगर आप रस्सी बच्चा टापेगा या फिर बैडमिंटन खेलेगा, वॉलीबॉल खेलेगा, साइकिलिंग चलाएगा, वो गेम्स जिसमें हड्डियों के ऊपर, ख़ास करके लार्ज बोन्स के ऊपर, बड़ी हड्डियों के ऊपर लोड पड़े, लोड से कद बढ़ता है, प्रेशर से कद बढ़ता है। अब लोड का मकसद ये भी नहीं समझ लीजिएगा कि आप 2 मन उठा के बच्चे के ऊपर लद दें, नो, बिल्कुल ऐसा कोई भी कंसेप्ट नहीं है। जस्ट गेम्स के थ्रू आप उनको गेम्स की तरफ रागिब करें, और वो अगर गेम्स खेलेंगे जिन गेम्स के थ्रू हड्डियों के ऊपर प्रेशर और लोड पड़ता है,
اس سے بھی قد 20 سال سے پہلے بڑھتا ہے، ایوریج سے بھی زیادہ بڑھ سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. پھر پروٹین کی اگر کمی ہوگی تو اس سے بھی قد متاثر ہو سکتا ہے، پراپر نہیں بڑھے گا. پروٹین میں کون کون سی چیزیں آتی ہیں؟ سر فہرست جو نمبر 1 جو ہے وہ گوشت ہوتا ہے، چاہے میٹ ہو چاہے مٹن ہو، اس کے اندر پروٹین ہوتی ہے. پلسز، دالیں، آل کائنڈ آف دالیں، دودھ ہو گیا، مچھلی ہو گیا. اس طرح کی چیزیں آپ بچوں کو موٹیویٹ کریں، اس طرف راغب کریں، یہ چیزیں کھلایا کریں، تو اس سے بھی قد جو نا پراپر اس کی گروتھ ہو رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. یہ تو ہو گیا ٹپس ہے، کیونکہ لوڈ سے ہمیشہ قد بڑھتا ہے. اکثر آپ نے نوٹ کیا ہوگا، میں ایک مثال کوٹ کر رہا ہوں. پولیو متاثرہ مریض ہوتے ہیں، ان میں آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ جو متاثرہ ٹانگ ہوتی ہے پولیو سے، اکثر لوگوں کا کانسیپٹ یہی ہے، جن لوگوں کو میڈیکل کے متعلق آئی ایم شیور کہ سب تعلیم یافتہ لوگ ہیں، سب ریسپیکٹیبل ہیں، بٹ ہر بندے کی تو ہیلتھ ایجوکیشن نہیں ہوتی نا اتنی اسٹرانگ جتنی آپ لوگوں کی ہے. پولیو کے اندر ہوتا کیا ہے کہ پولیو نروس کو کمزور کرتا ہے، پٹھوں کو کمزور کرتا ہے. جب پٹھے کمزور ہوتے ہیں تو پھر ٹانگ کے اوپر پریشر لوڈ نہیں سہ سکتی وہ ٹانگ، وہ بون. پھر کیا ہوتا ہے، وہ پوری ٹانگ کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے، پھر اس ٹانگ پہ پریشر نہیں ڈال سکتا. پھر جو متاثرہ ٹانگ نہیں ہوتی پولیو میں، اس کے اوپر پریشر ڈالنا ہوتا ہے. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا وہ ٹانگ پراپر کام کر رہی تھی اور اس کا قد بھی، اس ٹانگ کا لانگیٹیوڈ، اس کی ہائٹ بھی زیادہ بڑی ہوتی ہے. کچھ متس بھی ہیں، رسم اور ساری چیزیں لوگ جو روایات قائم رکھتے ہوئے آ رہے ہیں صدیوں سے. کچھ لوگ بچوں کو کہتے ہیں کہ آپ درخت کے اوپر لٹکیں، جیسے پیچھے درخت ہیں، تو اگر درخت پہ لٹکنے سے قد بڑھتا تو آپ ذہن میں اگر آپ ریکال کریں گے تو پھر بندر کا قد بڑا ہوتا. بندر کی کیونکہ بازوؤں سے بندر درختوں میں لٹکتا رہتا ہے. ہاں، اس کے بازوؤں کی ہڈیاں جو نا وہ لمبی تو ہوتی ہیں بٹ ٹانگیں نہیں ہوتی. بازوؤں کی ہڈیاں آپ دیکھیے گا بندر کی لمبی ہوتی ہیں، کیونکہ وہ بازو کی ہڈی پہ پریشر اور لوڈ دے رہا ہوتا ہے، اپنا پورا باڈی سے لٹکتا ہے، اس پہ لوڈ آتا ہے. آپ کے بازو تو بڑھ سکتے ہیں، بازوؤں کی ہڈیاں، باقی ٹانگیں نہیں بڑھ سکتی لٹکنے سے. پھر کچھ شوز وغیرہ بھی پرسکرائب کر رہے ہوتے ہیں. 20 سال کے بعد تو بالکل قد نہیں بڑھتا، آپ کسی قسم کا بھی شو پہنیں. پھر کچھ عطائی ڈاکٹرس وغیرہ جو بیٹھے ہوئے ہیں بن کے، تو وہ بھی ہارمونس وغیرہ پتہ نہیں کیا کیا پرسکرائب کر رہے ہوتے ہیں، ہارمونل تھراپیز، انجیکٹیبل، تو ٹیبلٹ، تو مختلف ریمیڈیز وغیرہ کہتے ہیں. 20 سال کے بعد بھی وہ استعمال کرا رہے ہوتے ہیں، مہنگی بلا وجہ کا خرچہ کرا رہے ہوتے ہیں لوگوں کو. لوگ بھی ایک کمپلیکس ہوتا ہے، اس چکر میں جو نا خرچ کر رہے ہوتے ہیں. پلیز قطعی ایسا نہیں کیا کریں. کسی قسم کی بھی گروئنگ ہارمون تھراپی آپ کے اوپر افیکٹ نہیں ہوگی 20 سال کے بعد. ٹوٹل فضول خرچی ہے. یہ بالکل ہی کنٹرا انڈیکیٹڈ، آپ کو نہیں لینی چاہیے. قد 20 سال کے بعد نہیں بڑھتا. ٹھیک ہے جی. جس طرح میں نے بتایا کہ جس طرح وجوہات بتائیں کم قد ہونے کی، تو اس میں ایک دو اور بھی چیزیں، کوئی کرونک ڈیزیز وغیرہ آ گئی، خاص کر کے ٹیوبرکلوسس وغیرہ، یا سانس ریلیٹڈ کوئی بیماری ہو گئی، یا آکسیجن کی کمی اگر باڈی میں رہے گی تو اس سے بھی قد متاثر ہوتا ہے. وہ 20 سال سے پہلے کی یہ بات ہے ساری. 20 سال کے بعد بالکل ہی اوسیفیکیشن ہو جاتی ہے، قد بالکل نہیں بڑھتا. ٹھیک ہے جی. مجھے امید ہے کہ تمام معزز ویورز کو میری جو چھوٹی سی لیکچر ہے وہ سمجھ آ گئی ہوگی. پھر بھی کوئی کوائریز وغیرہ ہے اس سے ریلیٹڈ تو میں حاضر ہوں، اور آپ میرے پیج پہ ضرور لکھیں. میں مختلف سوشل پلیٹ فارمز پہ موجود ہوں. میں ودن 24 آورس ضرور جواب دیتا ہوں. آپ لوگوں کی مہربانی، آپ نے میری بات سنی، تھینک یو سو مچ. اللہ آپ کا حامی اور ناصر رہے. اپنے میزبان ڈاکٹر شہمیر علی میمن کو اجازت دیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. تھینک یو.